20 साल की आयशा, 40 साल का रिजवान। आयशा का ताल्लुक मुल्तान से, यूके से आयशा के लिए एक रिश्ता आया। घर वालों ने बिना सोचे समझे हाँ की और अपनी बेटी की शादी यूके में कर दी। शादी से पहले आयशा ने कहा कि मैं वहां जाकर अपनी तालीम मुकम्मल करना चाहती हूँ। नौजवान ने कहा कि तालीम भी मुकम्मल की जाएगी, सब कुछ किया जाएगा। लेकिन इस लड़की के साथ यूके पहुंचने के बाद क्या कुछ किया गया, सारी तफसीलात मैं आपसे शेयर करूंगा। 5 से 6 साल तक ये अपने खावंद का जुल्म बर्दाश्त करती रही। 5 6 साल तक ये कुछ बोल नहीं सकती थी। अगर बोलती तो खावंद आगे से शटअप कॉल देता था। ये लड़की कुछ कर नहीं सकती थी। लेकिन फिर इसके बाद आज ये खातून अपने इलाके में, जिस एरिया में ये रहती है, उस एरिया में इसको लोग जानते हैं, पहचानते हैं और रोजाना की बुनियाद पर इसका दरवाजा खटखटाकर क्या लेकर जाते हैं, सारी तफसीलात मैं आपसे शेयर करूंगा। जनाबी अली, आयशा की शादी यूके के नौजवान से हुई। आयशा वहां पहुंच गई और वहां पहुंचते ही अपने खावंद से कहा कि मैं एडमिशन लेना चाहती हूँ। खावंद कहने लगा कि भी कर लेते हैं, कर लेते हैं। 1 साल इंतजार किया, लेकिन आयशा को मजीद तालीम दिलवाने के लिए वो शख्स मुसलसल टाल मटोल करता रहा। वजह सिर्फ ये थी कि अगर आयशा ने बेहतरीन तालीम हासिल कर ली तो आयशा यहाँ पर इंडिपेंडेंट हो जाएगी, आयशा यहाँ पर मुस्तकिल रह सकेगी, आयशा को मेरी जरूरत नहीं होगी, आयशा की तालीम मुकम्मल हो जाएगी, यहाँ पर इसको अच्छी जॉब मिल जाएगी और हो सकता है फिर बाद में इसका रवैया मेरे साथ तब्दील हो जाए। लेकिन उसको नहीं पता था कि आयशा एक खानदानी लड़की है, ये खातून मेरे साथ निभाएगी, अगर ये मजीद तालीम हासिल करेगी तो मेरा ही बाजू बनेगी। लेकिन ये शख्स मुसलसल अपनी बीवी पर जुल्म के पहाड़ ढाता रहा कि तुम तालीम हासिल नहीं करोगी, तुमने घर से बाहर नहीं निकलना। ये खातून खामोशी से अपने खावंद की बातें बर्दाश्त करती रही, सुनती रही। आयशा और इसका खावंद अकेले रहते थे, यानी आयशा के खावंद की फैमिली भी पाकिस्तान में थी और आयशा की फैमिली भी पाकिस्तान में थी। आयशा और इसका खावंद दोनों मिलकर यूके में जिंदगी बसर कर रहे थे। ठीक 1 से 1.5 साल बाद शादी के अल्लाह ताला ने एक खूबसूरत औलाद से नवाजा। औलाद हो गई और आयशा मजीद बाउंड हो गई। अब आयशा मजीद तालीम हासिल नहीं कर सकती थी, क्योंकि औलाद से पहले पहले शायद उसके पास वक्त था कि वो यूनिवर्सिटी ज्वाइन करती, वो तालीम हासिल करती। अब उसके खावंद ने उसको इतना बाउंड कर दिया कि बस बच्चे का ख्याल रखना है, बच्चे की देखभाल करनी है, सारे मामला, सारी चीजें मैं मैनेज करूंगा। और अगर कभी आयशा ने पैसे मांग लेने तो आयशा को पैसे भी नहीं देने कि कहीं आयशा अपने घर वालों को पैसे ना भेज दे। ये शख्स इस तरह यानी कि तंग ज़हनियत का मालिक था, उस पर इतना दबाव, घर से नहीं निकलना, यानी जो शख्स शुरू से ही तंग ज़हनियत का हो उसको सब लोग अपने जैसे लगते हैं। जनाब अली, आयशा ने 2 साल, 3 साल, 4 साल, तकरीबन 5 साल गुजर गए। आयशा अपने खामंद का जुल्म, आयशा अपने खामंद की डांट, सब कुछ बर्दाश्त करती रही। इसी दौरान अल्लाह ताला ने एक और खूबसूरत औलाद दी, यानी आयशा के 2 बच्चे हो गए। आयशा का खामंद कमाता था, यानी इतना नहीं कमाता था कि घर के हालात बड़े बेहतरीन हो या वहां पर बड़ी खुशहाली हो। ओवरसीज पाकिस्तानी बेहतर जानते हैं कि इन ममालिक में मियाँ बीवी अगर मिलकर काम करें तो फिर घर के मामलात बेहतर चलते हैं, वगरना अगर एक फर्द कमाता हो तो घर के हालात चलना मुश्किल हो जाता है। अब हुआ कुछ यूं, आयशा कहने लगी कि ये शख्स तो कुछ भी नहीं करने दे रहा, ना मुझे निकलने देता है, इसने मेरी जिंदगी बाउंड कर दी है, ये मेरा क्या फैसला था। मैं सिर्फ इस लालच में आ गई कि खामद बेशक मेरा बड़ा है, लेकिन हो सकता है ये मैच्योर इंसान है, जिंदगी अच्छी गुजारेगा, मुझे तालीम दिलवा देगा। क्योंकि आयशा एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से नौजवान लड़की का ताल्लुक था और इस फैमिली को अपनी बेटी का रिश्ता यूके में मिल जाना, इससे बेहतर रिश्ता इनके लिए कोई हो ही नहीं सकता था। 5 से 6 साल गुजर गए, आयशा कुछ भी नहीं कर पा रही थी, कुछ करना चाह रही थी लेकिन कुछ भी नहीं कर पा रही। आयशा जिस जगह में रहती थी अपने खावंद के साथ, हमसाये में रहने वाली खातून इसकी एक दोस्त बन गई। अक्सर औकात वही खातून इसके घर में आ जाती थी, लेकिन आयशा अपने घर से नहीं निकल सकती थी। आयशा ने अपने हाथ की बिरयानी उस खातून को खिलानी और उस खातून ने बड़ा खुश होना। अब जनाब तकरीबन दोस्ती को भी 2-3 साल हो चुके थे। अब आयशा ने उस खातून से मशवरा किया, मैं कुछ करना चाहती हूँ, खावंद कुछ करने नहीं देता, पैसे मांगती हूँ पैसे नहीं देता, अगर बच्चे की कुछ खाने पीने की अशिया लानी है वो कहेगा पैसे पास नहीं है, मैं करूँ तो करूँ क्या, मैं फंस चुकी हूँ, वापस भी नहीं जा सकती, मेरे 2 बच्चे हो चुके हैं और मैंने अपनी औलाद के लिए कुछ करना है। उस खातून ने कहा, तुम्हारी बिरयानी बड़ी जायकेदार होती है, मैं तुम्हें एक मशवरा दूं, तुम बिरयानी बनाकर इस पूरे मोहल्ले में, इस पूरी स्ट्रीट में, हर घर में अपनी बिरयानी के बॉक्सेस पहुंचाओ, लोगों तक अपना जायका पहुंचाओ कि तुम्हारे हाथ में अल्लाह ताला ने कितना जायका रखा। मैं तुम्हारी बिरयानी खाती हूँ, मुझे पाकिस्तान की याद आ जाती है कि पाकिस्तान में अपनी अम्मा के हाथ की इस तरह की बिरयानी खाया करती थी, फिर उसके बाद आज तक मुझे ऐसी बिरयानी नहीं मिली जो जायका तुम्हारे हाथ में है। तुम अगर इस जायके का इस्तेमाल करो,
یعنی اپنے ہاتھ کی بریانی بنا کر ڈسٹریبیوٹ کرو، اس کو آن لائن سیل کرو، تو تمہاری زندگی کے معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ جناب علی، عائشہ نے اس مشورے پر کام کیا۔ سب سے پہلے بریانی بنا کر اس خاتون کے ذریعے ہی پورے محلے میں ڈسٹریبیوٹ کروا دیا۔ پھر اس کے بعد کرتے کرتے اپنے علاقے کے قریب ہاسٹل سے، جہاں پر نوجوان لڑکے لڑکیاں تعلیم حاصل کرنے کے بعد اپنی رہائش رکھے ہوئے تھے، وہاں پر رہتے تھے، ان تک بھی اپنی بریانی کے باکسز پہنچائے، اور ان سب کو یہ بریانی بڑی پسند آئی۔ ساتھ ہی ساتھ ان باکسز کے ذریعے اپنا کانٹیکٹ بھی شیئر کیا، یعنی سب سے پہلے اس نے مفت میں بنا کر سب کو کھلائی کہ اگر آپ کو پسند آیا آپ آرڈر کیجئے گا، یہ باکس اتنے کا ہے، یہ میں آپ کو اس لیے بھیج رہی ہوں کہ کاش آپ کو پسند آ جائے اور آپ مجھ سے خریدنا شروع کر دیں۔ جناب عالی، اس خاتون کے مشورے پر عائشہ نے کام شروع کر دیا۔ لوگوں کو عائشہ کے ہاتھ کی بریانی پسند آئی، اتنی پسند آئی، لوگوں نے آن لائن آرڈر دینے شروع کر دیے، اور اس طرح عائشہ اپنے گھر میں مصروف ہو گئی۔ خاوند کو اس بات کا پتہ چلا کہ میری بیوی تو گھر بیٹھے ہی پیسے کمانا شروع کر دیے، بیوی نے، یہ کیا معاملہ ہے؟ جب کرتے کرتے اس کے حالات مزید بہتر ہوئے، یعنی اس خاتون کی بریانی کی ڈیمانڈ پورے علاقے میں مزید بڑھ گئی، ہاسٹلز تک پہنچ گئی، تو عائشہ کے حالات بہتر سے بہترین ہوتے جا رہے تھے۔ یعنی پیسے عائشہ کے پاس خود بھی آتے جا رہے تھے، اور وہی خاوند جو عائشہ کے ساتھ بدتمیزی کیا کرتا تھا، وہی خاوند جو عائشہ کو گالیاں دیا کرتا تھا، وہ عائشہ کا مرید بن گیا کہ اس کے پاس تو پیسہ آ گیا ہے، یہ تو اپنی بریانی لوگوں کو کھلا کھلا کر یہاں مشہور ہوتی جا رہی ہے، پیسہ کما رہی ہے، اور اس کو جینا بھی آ چکا ہے۔ یعنی اگر میں کچھ کہوں گا تو یہ ہو سکتا ہے کہ پولیس کو کمپلین نہ کر دے یا پولیس میں جا کر درخواست نہ دے دے، اس کے ساتھ میں خاموشی سے زندگی گزاروں۔ عائشہ نے 6 سال بعد اس بریانی کے ذریعے، یعنی کہ اپنی بریانی لوگوں کو کھلا کر، اپنی بریانی کی ڈیمانڈ بڑھا کر، پیسہ کما کر اپنے خاوند کا منہ بند کروایا۔ آج وہی اس کا خاوند جو شادی سے لے کے 6 سال تک اپنی بیوی کو زد و کوب کر کے رکھتا تھا، بدتمیزی کرتا تھا، گالیاں نکالتا تھا، آج وہی خاوند اپنی بیوی کا غلام بن کر زندگی گزار ہے، کیونکہ جتنے پیسے وہ کماتا ہے اس سے 2 سے 3 گنا پیسے اس کی اپنی بیوی گھر بیٹھی کما لیتی ہے۔ اور اس طرح عائشہ نے اپنی زندگی میں خود بہتری لانے کے لیے آگے بڑھی اور اپنی زندگی اتنی بہترین کر لی۔ آج دونوں میاں بیوی بہترین زندگی بھی گزار رہے ہیں، ان کے بچوں کی بھی بڑی اچھی پرورش ہو رہی ہے، اور وہ خاوند جو ایک زمانے میں بدتمیز ہوا کرتا تھا، آج وہی خاوند اپنی بیوی کی جی حضوری کرتا ہے۔ اس سٹوری کو سننے کے بعد آپ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا۔ آپ کے خیال میں عائشہ نے جو کام کیا وہ ٹھیک کیا؟ کیا عائشہ کو یہ کام پہلے کر لینا چاہیے تھا، یا پھر عائشہ کو اپنے خاوند کی بدتمیزی برداشت نہیں کرنی چاہیے تھی، واپس پاکستان آ جانا چاہیے تھا؟ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا۔ میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔